सास मुझे अपने करीब भी ना आने देती, ना खिदमत करने देती। कहती मुझे ऐसी बीमारी है कि अगर तू मेरे पास आई तो तुझे भी लग जाएगी। लेकिन बड़ा गुस्सा आता जब वो 16 साल मुलाजमा मगरिब से लेकर फजर तक सास के कमरे में उनकी खिदमत करने के लिए जाती। मैं शौहर से कहती, तू कहता है कि अम्मा के पास मत जाओ। एक दिन मैंने उस मुलाजमा को जबरदस्ती छुट्टी दे दी और खुद मुंह छुपाकर सास के पांव दबाने लगी। मेरा तो दम निकल गया ये सच जानकर। जब सास ने मुलाजमा समझकर मुझे मेरा नाम साइमा है, मेरी उम्र इस वक्त 20 साल थी। मैं अपने माँ बाप के साथ शहर के एक छोटे से कस्बे में रहती थी। मेरी 3 बहनें थीं, एक मुझसे बड़ी और 2 मुझसे छोटी। हमारा पूरा घर एक ही कमाई पर चल रहा था। अब्बू मेहनत मजदूरी करके जो रोज कमा कर लाते, उसी पर अम्मी घर का गुजर बसर कर रही थीं। हमारा कोई भाई नहीं था जो अब्बू का सहारा बनता। हम 3 बहनों की जिम्मेदारी भी अब्बू के सर पर थी। मेरी 2 छोटी बहनें एक 9वीं और 10वीं में थी। बड़ी बहन ने भी मैट्रिक तक की बस तालीम हासिल की थी। वो घर छोटे बच्चों को ट्यूशन पढ़ाकर थोड़े बहुत पैसे कमा लेती जो अम्मी के घर के खर्च में काम आ जाते। लेकिन मैं किस्मत की मारी, मैं वो बदनसीब जो किसी के काम नहीं आ सके। मैं अपनी जिंदगी से आजिज आ चुकी थी क्योंकि मेरे अपने घर वालों का मेरे साथ रवैया बहुत मुख्तलिफ था। मैं जीना नहीं चाहती थी, ऐसी जिंदगी से तो मर जाना बेहतर था। मुझे बचपन से ही हर चीज से दूर रखा गया। ना ही मुझे कोई तालीम दी गई और ना ही मुझे कोई हुनर सिखाया गया। मुझे सबसे अलग थलग रखा जाता था। मैं पूरा दिन एक ही कमरे में बंद रहती। मुझे अम्मी अब्बू की इजाजत नहीं थी कि मैं भी सबके साथ थोड़ा हंस बोल सकूं। बचपन में जब मेरी सारी बहनें स्कूल के लिए सुबह उठती तो मैं कमरे की खिड़की पर जा बैठती। अम्मी सबके लिए बड़े प्यार से नाश्ता बनाती, सबको अपने हाथों से खिलाती। अब्बू सबको पैसे देते, अम्मी सबकी चोटियां बांधती, फिर अब्बू सबको स्कूल छोड़ कर आते। वापसी पर अम्मी सबके लिए खाना बना कर रखती। हाय मेरी बच्चियां, भूख लगी होगी, मैं अभी खाना लगाती हूँ, सब हाथ मुंह धो लो। सबको प्यार से खाना खिलाती। ये सब देखकर मेरी आंखों से आंसू जारी हो जाते और अपनी किस्मत को कोसती कि मेरे साथ ऐसा बर्ताव क्यों किया जा रहा है। क्या मैं इनकी सौतेली बेटी हूँ? क्या मुझे रास्ते से उठा कर लाए हैं? क्या मैं एक लावारिस हूँ? मेरे ज़हनो गुमान में लाखों सवाल उमड़ आते, लेकिन मुझे एक सवाल का जवाब भी नहीं मिलता। मेरा बचपन ऐसे ही गुजर गया। अब जवानी के दिन थे। मैं अपनी बहनों में सबसे ज्यादा हसीन और खूबसूरत थी। मेरी 3 बहनें मुझसे जलन और हसद करने लगीं, लेकिन अम्मी उनको समझाती कि नहीं, ऐसा नहीं करते, आखिर वो भी तुम्हारी बहन ही है। उनकी मायूस आंखें मुझसे कुछ कहना चाहती थीं, लेकिन अब्बू का तलख रवैया उन्हें मुझसे दूर रखता। एक दिन मेरी छोटी बहन ने अम्मी से सवाल किया कि अम्मी, हमारी बहन को इस तरह सबसे दूर क्यों रखा है? वो क्यों हमारे साथ नहीं होती? अम्मी की जुबान लड़खड़ाती हुई कुछ कहती। इतनी देर में अब्बू बोले, खबरदार, अगर आइंदा किसी ने कोई सवाल किया, वो तुम्हारी बहन नहीं है, उसे मैं रास्ते से उठा कर लाया था। मुझसे बहुत बड़ी खता हो गई। वो जब से हमारी जिंदगी में आई है, हमारे हालात बिगड़ते चले गए। वो मनहूस है, अगर वो हमारे करीब रहेगी तो सबकी जिंदगी बर्बाद कर देगी, और मैं ऐसा नहीं चाहता। ये कहकर अब्बू चले गए। मैं रोती रही कि अल्लाह, मेरी क्या गलती है इसमें? तू मुझे मौत दे दे, ये भी कोई जीना है? अपनों के होते हुए भी कोई मेरे साथ नहीं। मैंने सारी रात रो रो कर गुजारी और दिन भर खिड़की से घर वालों को देखकर मेरा दिल जलता रहता। मेरी 3 बहनें जब मुझे खिड़की से आते जाते देखती तो मुझसे जलन महसूस करती, क्योंकि जवानी के इस मोड़ पर मैं सबसे ज्यादा हसीन थी। लेकिन फिर मुझे चढ़ाने के लिए कहती, क्या फायदा इस दिलकश हुस्न का? आखिर तुम तो हमारी सौतेली बहन हो, तुम्हें तो कभी अम्मी अब्बू ने चाहत से देखा भी नहीं। मेरे दिल पर खंजर चल जाता। इनके तलख अल्फाजों को सुनकर मैं चुपचाप अंदर चली जाती। एक दिन मेरी अम्मा मुझे खिड़की से खाना दे रही थी। मैं बोली, नहीं, मुझे नहीं खाना, ले जाएं आप वापस, और या तो मुझे इस घर से जाने दें या मुझे जिंदा दफन कर दें। मुझे क्यों यहाँ बांदी बना कर रखा है? मैं रोती हुई चीख कर अपनी माँ को सब बोल रही थी। इतनी देर में मेरी अम्मी बोली, मेरा कलेजा कटता है बेटा, मैं तेरी माँ हूँ, तू ऐसी बातें नहीं किया कर, मैं तेरे अब्बू के आगे मजबूर हूँ। मैं रोते हुए बोली, नहीं, आप मेरी माँ होती तो मुझे अपनी और बेटियों की तरह लाड प्यार से रखते।
آخر میں نے آپ سب کا کیا بگاڑا ہے؟ میں بھوک سے نڈھال ہو رہی تھی۔ آخر میری ماں نے مجھے اپنی قسم دے کر کھانے کے لیے مجبور کر دیا۔ آج رات میں نے ابو کو روتا ہوا دیکھا اور امی سے کچھ باتیں کر رہے تھے۔ مجھے لگا میں منحوس ہوں، میں نے سب کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے۔ ابو غربت سے پریشان ہیں اور میں کچھ نہیں کر سکتی۔ میری تینوں بہنیں اب جوان ہو گئی تھیں۔ ابو کو ان کی شادیوں کی فکر دن بدن ستانے لگی۔ امی نے محلے کی رشتے والی خالہ سے بھی تینوں بہنوں کے اچھے رشتوں کے لیے بھی بات کر رکھی تھی۔ ایک دن میری بڑی بہن کو دیکھنے لڑکے والے گھر آئے۔ امی نے خوب خاطر تواضع کی، لیکن میری بڑی بہن کا دل دھک سے رہ گیا جب انہوں نے کہا کہ ہمیں وہ لڑکی پسند ہے جو اس کمرے سے کھڑکی سے ہمیں دیکھ رہی تھی۔ کون ہے وہ؟ بس یہ کہتے ہی امی نے ذلیل کر کے لڑکے والوں کو وہاں سے بھگا دیا، اور ان کے جانے کے بعد میری خیر نہ رہی جب میری اپنی بہن مجھے جلی کٹی باتیں سنانے لگی کہ ابو سچ ہی کہتے ہیں، یہ منحوس ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑے گی، اب تو یہ ہمارے نصیب بھی ہم سے چھین لے گی۔ امی نے اس کو بہت سمجھایا، لیکن وہ روتی ہوئی اندر چلی گئی اور مجھ سے نفرت کرنے لگی۔ اسی طرح ایک دن میری دونوں چھوٹی بہنوں کو دیکھنے رشتے والے آئے۔ امی اور بہنوں نے پہلے سے بھی زیادہ خاطر تواضع کر رکھی تھی۔ جہاں سے رشتہ آ رہا تھا وہ دونوں لڑکے اچھے خاندان اور امیر خاندان کے تھے۔ دونوں بھائیوں کے رشتے دونوں چھوٹی بہنوں کے لیے آئے تھے۔ انہیں میری ایک بہن تو پسند آ گئی، لیکن جیسے انہوں نے ایک شرط رکھی، گھر والوں کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی کہ ایک رشتہ اس لڑکی سے ضرور کرنا ہوگا جو اس کمرے میں کھڑکی میں کھڑی تھی۔ مجبور ہو کر امی نے انہیں پھر منع کر دیا اور وہ لوگ چلے گئے۔ دوسری بہنیں بھی مجھ سے نفرت کرنے لگیں اور مجھے برا بلا کہنے لگیں۔ ایک دن رشتے والی خالہ امی کے پاس آئیں۔ دونوں صحن میں بیٹھ کر باتیں کر رہی تھیں۔ وہ بولی، بہن تم کب تک ایسا کرو گی؟ اپنی بیٹیوں کو کب تک گھر میں بٹھا کر رکھو گی؟ اس لڑکی میں ایسی بھی کیا برائی ہے؟ تم کیوں نہیں پہلے اس لڑکی کی شادی کر دیتی؟ امی ایک دم جھٹ پٹا سی گئیں کہ ہاں نہیں، میں ابھی اس کی شادی نہیں کر سکتی۔ وہ بولی، کیوں بہن؟ آخر یہ بھی تو تمہاری اولاد ہے۔ امی بولی، نہیں، یہ میری بیٹی نہیں ہے، یہ میرے دور کے بھائی کی بیٹی ہے۔ اس کی ذمہ داری میں اپنے سر نہیں لوں گی۔ کوئی اونچ نیچ ہو گئی تو؟ میں یہ بات سن کر حیرت زدہ ہو گئی کہ یہ امی اب کون سا نیا خلاصہ کر رہی ہیں۔ کیا میں واقعی کسی اور کی اولاد ہوں؟ میں سوچ میں پڑ گئی۔ اگر ایسا ہے تو انہوں نے کیوں مجھے یہاں بے سہارا چھوڑ دیا؟ میں رونے لگی۔ بہرحال دن گزرتے گئے، میں قسمت کی ماری چپ چاپ رہنے لگی۔ آخر آہستہ آہستہ میری بہنوں کی شادیاں ہو گئیں۔ مجھے تو اس قابل بھی نہیں سمجھا کہ میں اپنی بہنوں کو گلے لگا کر رخصت کر سکوں۔ شادی کے بعد بہنیں امی ابو سے ملنے آنے لگیں۔ امی ابو کے لاڈ پیار ان کے ساتھ دیکھ کر مجھے بہت افسوس ہوتا کہ کاش میں بھی ان کی طرح ہوتی، پر خدا نے مجھے کیوں یہ زندگی دی، یہ سوچ کر زاروں کی تار رونے لگتی۔ ایک دن میری قسمت نے ایک عجیب موڑ لیا اور میں حیران رہ گئی کہ ایک رشتہ میرے لیے آیا۔ وہ لڑکا خود مجھ سے اپنی چاہت کا اظہار کرنے لگا کہ مجھے یہ لڑکی پہلی نظر میں ہی پسند آ گئی ہے، میں اسی سے شادی کروں گا۔ میری امی اور ابو سٹپٹانے لگے کہ یہ کیا ہو گیا۔ میرے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ قسمت کا کیسا کھیل ہے۔ اب میرے ساتھ قسمت کون سا نیا موڑ اختیار کرے گی؟ وہ میرے گھر روز آتا اور میری امی اسے کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے ٹال دیتی۔ مجھے اپنی زندگی پر رشک آنے لگا۔ میں سوچنے لگی، کیا واقعی کوئی لڑکا مجھے اتنا پسند کر سکتا ہے؟ میں بھی شادی کر سکتی ہوں؟ کیا میری قسمت بھی خوشیوں کی حقدار ہے؟ میں یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ اتنی دیر میں صحن سے ابا کی آوازیں آنے لگیں۔ وہ امی کو باتیں سنا رہے تھے کہ تم پاگل ہو گئی ہو، تم جانتی بھی ہو تم یہ کیا کہہ رہی ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں سائمہ کی شادی ہرگز نہیں کروں گا، غضب ہو جائے گا، یہ سب کی زندگی برباد کر دے گی۔ مجھے حیرت ہوتی کہ یہ میرے سگے ماں باپ ہیں جو میری خوشیوں کے دشمن بنے بیٹھے ہیں۔ ایک دن میری تینوں بہنیں گھر آئی ہوئی تھیں۔ وہ امی ابو کو سمجھانے لگیں کہ اچھا ہے اپنے سر سے یہ بوجھ اب اتار دو، آپ لوگ کب تک اس منحوس کو گھر میں رکھو گے؟ اچھا ہی ہے اپنی بلا اس لڑکے کے سر ڈال دو، اس کی شادی کر دو۔ بس امی ابو نے اس لڑکے کو اپنے گھر بلوا کر رشتے کے لیے ہاں کر دی، کیونکہ جلد از جلد امی ابو مجھ سے جان چھڑوانا چاہتے تھے۔ لیکن جیسی میری بہنوں کو خبر ہوئی کہ وہ لڑکا اتنا امیر ترین ہے اور اکلوتا مالک ہے، سارا بزنس اس کا ہے، اس کو سائمہ میں ایسا کیا نظر آیا جو اس سے شادی کا طلبگار ہو گیا، وہ سب مجھ سے حسد کرنے لگی۔
अब मेरी आंखों ने शादी के ख्वाब देखने शुरू कर दिए। मैं भी नवीद की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। मुझे भी जीने की उम्मीद सी जागी। मैं दिन भर सोचती कब नवीद आकर मुझे दुल्हन बनाकर यहाँ से ले जाएगा। नवीद के बहुत इसरार करने पर अब्बा ने मुझे फोन पर नवीद से बातचीत करने की इजाजत दे दी। हम दोनों फोन पर राब्ते में रहने लगे। नवीद की अम्मी बीमार रहती थी, वो कभी हमारे घर नहीं आई। वो इकलौता था, सारे घर की जिम्मेदारी और भागदौड़ उसी के हाथ में थी। इसके घर में अम्मी के अलावा और कोई नहीं था। हम दोनों एक दूसरे को अच्छे से जानने लगे। अब शादी के दिन करीब थे। अब्बू और अम्मी बहुत सादगी से मुझे रुखसत कर देना चाहते थे। शादी के दिन अम्मी को मैंने पहली बार कुछ अजीब सी मायूसी में मुब्तला देखा। वो नवीद से गले लगकर रो रही थीं और नवीद उन्हें तसल्लियां दे रहा था कि अब फिक्र ना करें, अब साइमा मेरी जिम्मेदारी है। मैं इसे दुनिया की हर वो खुशी दूंगा जो इसको कभी नहीं मिली। मुझे ये सब देखकर हैरत सी हुई कि अम्मी और अब्बू ने मुझे कभी कोई खुशी नहीं दी और आज वो इतना परेशान। कुछ देर बाद काजी को बुलवाकर निकाह करके मुझे सादगी से रुखसत कर दिया गया। अम्मी ने मुझे कुछ जेवरात दिए कि बेटी ये तुम्हारी इमानत है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था अम्मी मुझसे आज कैसा बर्ताव कर रही हैं। बहरहाल मैं दुल्हन बन के ससुराल आई। वहाँ नवीद की अम्मी ने मेरा खूब अच्छे से इस्तकबाल किया और घर देखकर तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं कि इतना बड़ा आलीशान घर, यानी मैं इस घर की अकेली मालकन बन गई। इतने नौकर चाकर। मैंने अपनी सास की तरफ जैसे कदम बढ़ाया कि सर पर हाथ रखवा लूं, बड़ी हैं दुआएं देंगी। वो बोली बस बस बहू, वहीं ठीक हो, खुश रहो, अल्लाह तुम्हें खुशियां नसीब करे। वो हमें दुआएं देने लगी। मैं और नवीद कमरे में आ गए। मुझे अपनी सास का रवैया कुछ ठीक नहीं लगा। अम्मी खुश नहीं हैं? मैंने नवीद से पूछा। वो बोले अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। इतनी देर में नवीद के फोन पर कॉल आई। नवीद के अल्फाज सुनकर मैं थोड़ा मायूस हो गई। वो बोले माफ करना साइमा, मुझे बिजनेस के सिलसिले में थोड़ा अर्जेंट आज ही शहर से बाहर जाना होगा। मैं जल्द ही लौट आऊंगा। तुम तो जानती हो मैं अकेला सब संभालता हूँ। मैं रोती हुई बोली अच्छा ठीक है, लेकिन जल्दी वापस आ जाना। मैं अकेले इस घर में कैसे रहूंगी। नवीद बोले अरे नहीं, तुम अकेली कहाँ हो, अम्मी है ना तुम्हारे साथ। बस तुम उनका बहुत ख्याल रखना, वो बहुत बीमार रहती हैं। मैं कुछ दिन में ही आ जाऊंगा। तुम घबराओ नहीं, घर में कोई भी किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो, नौकर हैं, मुलाजिम हैं, जो कहोगी वो कर देंगे। बस ये कहकर वो चले गए। मैं उदास सी रहने लगी कि शादी की रात ही नवीद मुझे छोड़कर चले गए। मेरी जिंदगी में खुशियां सिर्फ कुछ ही दिन की मेहमान थीं। अब फिर मेरी किस्मत में अकेलापन छा गया। मैं अकेली अकेली रहने लगी। घर का सारा काम नौकर चाकर कर लेते। मेरा दिल करता कि मैं अपनी सास के पास जाऊं, उनकी खिदमत करूं, उनसे बातें करूं। वो भी तो मेरी माँ जैसी होंगी। लेकिन जब मैं कोशिश करती वो मुझे अपने दरवाजे पर ही रोक देती। मेरी सास मुझे अपने करीब भी ना आने देती, ना ही मुझे अपनी खिदमत करने देती, बल्कि मुझे ये कहती कि मुझे ऐसी खतरनाक बीमारी है, अगर तू मेरे पास आएगी तो तुझे भी लग जाएगी। मैं ये सुनकर दंग रह जाती और खौफजदा होकर अपने कमरे में लौट जाती। मुझे बहुत हैरत होती कि नवीद ने तो मुझे कभी इस बारे में नहीं बताया। मैं सारा दिन यही सोचती रहती। मैं नवीद से फ़ोन पर बात कर रही थी जब उन्होंने अम्मी की तबीयत का अचानक जिक्र छेड़ दिया। मैंने इस बारे में उनसे बात की कि आपने मुझे कभी बताया नहीं कि अम्मी को ऐसी बीमारी है। वो बोले हाँ, मैं तुम्हें बताना भूल गया। अम्मी के पास नहीं जाना बिल्कुल भी, उन्हें वाकई ऐसी बीमारी है, अगर तुम करीब जाओगी तो तुम्हें भी लग जाएगी। मेरी सोच में भी नहीं था कि ऐसा कुछ हो सकता है। मेरी सास देखने में तो बिल्कुल ठीक लगती हैं। अगली शाम मैंने एक अजीब मंजर देखा जब मेरे घर की एक मुलाजमा जिसकी उम्र 16 साल थी, वो मगरिब होते ही सास के कमरे में चली गई और मैं देखकर पीछे पीछे भागी कि कहीं मेरी सास की तबीयत तो नहीं बिगड़ गई। मैंने देखा इस मुलाजमा ने झट से कमरा बंद कर लिया। मैंने खिड़की से अंदर झांका तो वो 16 साला मुलाजमा मेरी सास की खिदमत में मसरूफ थी। उनके हाथ पांव दबाने लगी और उन्हें खाना पानी दे रही थी। मैं सारी रात इसी कश्मकश में गुम थी। जब मैंने देखा फजर के वक्त वो मुलाजमा मेरी सास के कमरे से बाहर आई, मुझे हैरत हुई कि ये क्या माजरा है। मेरी सास तो कह रही थी कि उन्हें ऐसी बीमारी है कि कोई उनके करीब नहीं जा सकता, लेकिन ये कम उम्र मुलाजमा मगरिब से फजर तक उनकी खिदमत में मसरूफ थी। मैं बहुत सोच में गुम थी कि ये सब क्या हो रहा है।
मेरी सास क्या मुझसे झूठ कह रही हैं, या फिर वो इस मुलाजमा के साथ कुछ गलत, या ये सब अगर वाकई सच है तो क्या नवीद भी मुझसे अम्मी की बीमारी के बारे में झूठ कह रहे हैं। मुझे लगा कहीं ऐसा तो नहीं अम्मी और नवीद मिलकर मेरे साथ कोई खेल खेल रहे हैं। अगली शाम मैंने फिर सास के कमरे में जाने की कोशिश की तो वही अल्फाज कहकर सास से मुझे वापस लौटा दिया। मैं सोच में गुम किचन में खड़ी थी जब मगरिब होते ही मेरी सास की आवाज़ पर वही 16 साला मुलाजमा सास के कमरे में दौड़ी और मैं भी पीछे छुप कर जाती। जब देखा तो वही मंजर, वो मुलाजमा मेरी सास की खिदमत में मसरूफ थी और मेरी सास लेटी हुई थी। आज रात फिर मैं अपने कमरे में सवालात की कशमकश में गुम थी कि ये सब मेरे घर में क्या हो रहा था, मुझसे ऐसा भी क्या छुपाया जा रहा है। फिर से फजर होते ही वो मुलाजमा सास के कमरे से बाहर आई। मुझे बेहद गुस्सा आने लगा कि इसको तो मेरी सास मना नहीं करती और मुझे सख्ती से मना कर देती हैं और इसको अपनी खिदमत में मसरूफ रखती हैं। अब यह सिलसिला रोज़ का मामूल बन गया और रोज़ मेरी बेचैनी बढ़ती जा रही थी कि कैसी अजीब कशमकश है। कहीं वो मुलाजमा किसी मुश्किल परेशानी में मुब्तला तो नहीं और मदद की तलबगार हो। नहीं मालूम मेरी सास उसके साथ ऐसा क्या करना चाह रही है और नवीद तो शादी की रात ही मुझे छोड़कर चले गए। नहीं मालूम मेरी किस्मत मुझे किस नए मोड़ पर ले आई है और मैं बदकिस्मत मेरे घर वालों ने पलटकर मेरी खैरियत मालूम करना भी गवारा नहीं समझा। मैं क्या और कैसे करूं, कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं इस मुलाजमा की जान कैसे बचाऊं। बस अब तो मैंने ठान ही ली थी कि मैं कुछ ऐसा करूंगी कि इस राज से पर्दा फाश हो जाए कि सास और नवीद की आखिर ऐसी क्या असलियत है। मैं रोज किसी न किसी बहाने सास के कमरे में जाने की कोशिश करती, लेकिन मेरी सास मुझे रोक ही लेती और कुछ दिनों से मेरा खाना भी वही मुलाजमा बना रही थी जो मेरी सास के हमरा होती है। मुझे खाना खाकर गनूदगी सी महसूस होती और मैं सो जाती और चंद दिनों में मेरी तबीयत निढाल सी रहने लगी। अब मुझे और भी शक होने लगा कि मेरे साथ ये लोग क्या करना चाह रहे हैं। मैंने इन सब का क्या बिगाड़ा है। पहले मेरे घर वाले मेरे साथ और ससुराल में भी। मैं सोचती नहीं मालूम या अल्लाह मुझसे ऐसा कौन सा गुनाह सरजर्द हुआ जिसकी मुझे इतनी बड़ी सजा मिल रही है। मैंने कुछ दिन इस मुलाजमा के हाथ से बना खाना नहीं खाया, पर मेरी तबीयत अब पहले मुकाबले में और बढ़ने लगी। मेरी सास को पता चला तो वो बेहद गुस्सा करने लगी और ज़बरदस्ती मुझे वही खाना खाने पर मजबूर करने लगी और नवीद भी फ़ोन पर मुझ पर गुस्सा होने लगे। मुझे नहीं समझ आ रहा था, मेरे तो दिमाग ने ही काम करना छोड़ दिया और वो मुलाजमा अब भी मगरिब से फजर तक सास की खिदमत में गुजारती और मेरी सास भी उससे बेहद खुश हो जाती और मुझे बेहद गुस्सा आ जाता कि मुझे करीब नहीं आने देती। आखिर वो दिन आ ही गया जब मैंने इस रात से पर्दा फाश करना था। मैंने बहाने से ज़बरदस्ती करके एक दिन इस मुलाजमा को छुट्टी दे दी और खुद उसके कपड़े पहनकर घर के कामों में लग गई। वो मुलाजमा हमेशा घूंघट में रहती थी, इसी तरह मैं भी मुंह छुपाकर उसकी जगह काम कर रही थी कि सुबह से शाम हो गई। मैं बहुत बेचैन थी, मेरी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं थी। जैसे मगरिब हुई मेरा दिल धड़कने लगा। इतनी देर में मेरी सास की आवाज़ आई। वो मुझे यानी इस मुलाजमा को बुलाने लगी। मैं चुपचाप चेहरा छुपाकर सास के कमरे में चली गई। मैं अपनी सास के हाथ पांव दबाने लगी। मेरा तो दम ही निकल गया जब सास ने मुझे मुलाजमा समझकर कुछ इस तरह कहा, हाँ तो तुमने आज खाने में बहू को वो दवाई मिला कर दी थी। मैंने घबराहट में सर हिला दिया कि हाँ दे दी। मेरे दिमाग में हजारों सवाल आने लगे। वो बोली, बस अब कुछ ही दिन हैं, फिर हमारी कोशिश और मेहनत रंग ले आएगी और नवीद भी जल्द लौट कर आ जाएगा। अब सब कुछ बदल जाएगा, मेरे बेटे की खुशियां लौट आएंगी। मैं सुनकर सदमे में आ गई कि ये लोग मुझे मारना चाहते हैं। ये मुलाजमा से कौन सी दवाई की बात कर रही हैं? क्या मुझे मारकर नवीद की दूसरी शादी करवाना चाहती हैं? क्या नवीद भी इस सब साजिश में मेरी सास और मुलाजमा का साथ दे रहे हैं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मेरे तो सर पर आसमान टूटने वाला था। मुझ पर तो कियामत ही टूट पड़ी जब सारा सच मेरे सामने आ गया। इतनी देर में नवीद का फोन आ गया। मेरी सास ने फोन उठाया। वो बोली, हाँ हाँ बेटा, तू बिल्कुल फिक्र नहीं कर, अब सब ठीक हो जाएगा। अब तू जल्दी से घर आ जा। बस जैसा तूने कहा मैंने बिल्कुल उसी तरह बहू को खुद से दूर रखा और मुलाजमा बहू के खाने में दवाई देती रही। मेरा दिल ये सब सुनकर जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने पांव दबाते हुए एकदम छोड़ दिए और अपना घूंघट उठाया।
میری ساس ایک دم گھبرا سی گئی، مجھے دیکھ کر لڑکھڑاتی زبان میں بولی، تم یہاں کیسے؟ اور وہ ملازمہ کہاں ہے؟ میں نے غصے سے کہا، کون وہ کم عمر ملازمہ جس کو آپ اپنی بہو بنانا چاہتی ہیں؟ وہ خوبصورت ہے، کم عمر ہے، کیا اس کے لیے؟ اور کیا اس کے ہاتھوں مجھے مروانا چاہتی ہیں اور سارا سارا دن اس سے خدمت کرواتی ہیں اور مجھے کہتی ہیں کہ میرے قریب نہ آنا؟ مجھے ایسی بیماری ہے کہ میں اگر قریب آئی تو مجھے بھی بیماری لگ جائے گی۔ وہ مجھے غصے میں دیکھ کر گھبرا گئی اور بولی، بہو تم یہاں سے چلی جاؤ، نوید اب تمہیں سب کچھ بتائے گا۔ میں روتی ہوئی کمرے میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ میں شدت سے نوید کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ جیسے گھر میں آئے میں غصے سے لال ہو رہی تھی۔ وہ بھی گھبرا گئے اور امی کو دیکھنے لگے۔ وہ بولی، بیٹا اس کو پتہ چل گیا ہے۔ میں شدید نفرت سے ہزاروں سوال کرتی جا رہی تھی۔ نوید ہنس کر بولے، امی اب سائمہ بالکل ٹھیک ہے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ میں ڈاکٹر سے پوری تسلی کر کے ہی واپس آیا ہوں۔ میری ساس نے خدا کا شکر ادا کیا۔ میں بے حد الجھن میں تھی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں ہاتھ جوڑ کر نوید کے سامنے رو پڑی کہ اللہ کا واسطہ مجھے سچ بتائیں، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ میرے ساتھ شادی سے پہلے بھی میرے اپنوں نے یہ سب کیا، اور جب خدا نے مجھے کچھ خوشیاں دکھائیں تو اب آپ لوگ بھی میرے ساتھ۔ نوید کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ وہ میرے چہروں کو دونوں ہاتھوں سے تھام کر بولے، بے فکر رہو، میں تمہیں سب کچھ بتاتا ہوں، تمہارے ساتھ یہ سب کیوں ہوتا آیا ہے۔ نوید کا پیار دیکھ کر مجھے تھوڑی تسلی ہوئی۔ وہ بتانے لگے کہ سائمہ تم پیدائش سے ہی ایک خطرناک بیماری میں مبتلا تھی۔ تمہارے ماں باپ کو جب یہ پتا چلا تو وہ جیتے جی مر گئے۔ وہ کبھی برے نہیں تھے، انہوں نے بہت کوشش کی کہ تمہارا علاج ہو سکے، لیکن ان کی یہ کوشش ناکام ہو گئی کیونکہ وہ غربت میں تھے اور تمہارا علاج کافی مہنگا تھا۔ وہ تھک ہار کر تمہیں قیدیوں کی طرح رکھتے، خود سے دور جان بوجھ کر تمہارے ساتھ ایسا رویہ اختیار کر لیتے کہ تم خود بخود ان کے کبھی قریب نہ جا سکو۔ تمہاری بہنیں بھی تمہاری اس بیماری سے بے خبر تھیں کیونکہ انہیں بھی تم سے دور رکھنا ان کی مجبوری تھی، ورنہ بیماری ان کو بھی لگ جاتی۔ اسی لیے تمہارا کھانا پینا اب الگ برتن میں کیا جاتا، تمہیں قیدی کی طرح رکھا جا رہا تھا۔ نوید مجھے سب بتا رہے تھے اور میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اپنے ماں باپ کو یاد کر کے ساری زندگی میں انہیں غلط سمجھتی رہی اور میں روتی ہوئی چپ چاپ بیٹھی رہی۔ وہ کہنے لگے کہ پھر جب میں رشتے کے لیے تمہارے گھر آیا تو مجھے تم دیکھتے ہی پہلی نظر میں پسند آ گئی اور میرا دل تم پہ فدا ہو گیا، اور میں نے اپنی امی سے تم سے شادی کی خواہش کی، لیکن جب ہم نے تمہارے امی ابو سے شادی کی بات کہی تو وہ پریشان ہو گئے، اور تب مجھے تمہاری ماں نے فون کر کے سب کچھ بتایا کہ وہ لوگ بچپن سے کس طرح تمہیں خود سے دور رکھ کر پال رہے ہیں، لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا تمہاری بیماری سے۔ مجھے شاید اللہ نے تمہاری قسمت میں اس مشکل کو حل کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ میں تمہارے امی ابو کے پاس گیا اور تمہارا ہاتھ مانگنے لگا اور کہا، مجھے تمہاری اس بیماری سے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، میں اچھے سے اچھے ڈاکٹر سے رجوع کر کے تمہیں اس بیماری سے آزاد کروں گا۔ میں اپنی امی کا ایک لاڈلا اور اکلوتا تھا، اس لیے میری امی کو میری خوشی سے زیادہ کچھ اور پیارا نہیں تھا۔ انہوں نے بھی میرا پورا ساتھ دیا۔ شادی کی رات میں جان بوجھ کر وہاں سے چلا گیا کیونکہ خود کو اس وقت تم سے دور رکھنا ہی بہتر حل تھا۔ میں ڈاکٹر سے ملا، انہوں نے مجھے تمام چیزوں سے آگاہ کیا کہ تمہیں دوائیں کھانے پینے کی چیزوں میں ملا کر دینا ہی بہتر ہے، اور اگر ہم یا تمہارے ماں باپ تمہیں اس بیماری کا بتاتے تو شاید تمہیں دورے پڑنے لگتے اور شاید تم صدمہ برداشت نہیں کر پاتی، اس لیے تم سے ہمیشہ یہ سچ چھپایا گیا اور تمہاری بیماری اور علاج ایک راز بن کے رہ گئی۔ مجھے تب یاد آیا میری طبیعت کا اچانک دن بدن بگڑنا اور کھانا کھاتے ہی سو جانا، یہ سب علاج کا ہی حصہ تھا، وہ سب دوائیوں کا اثر تھا۔ پھر نوید مجھے پیار سے کہنے لگے، اب تم بالکل ٹھیک ہو میری سائمہ، اب گھبرانے والی ایسی کوئی بات نہیں۔ میں نے کہا، سچ بتاؤ نوید، میں ٹھیک ہوں۔ اب یہ تم کیسے کہہ رہے ہو؟ کیا تمہیں اس بات کا پورا اطمینان ہے؟ وہ بولے، ڈاکٹر نے کہا تھا جس دن تمہارے سامنے سچ آیا اور تم یہ صدمہ برداشت کر گئی، تمہیں کوئی دورہ نہیں پڑا، سمجھ لینا کہ اس بیماری سے نجات پا گئی ہے اور تمہاری دوائیوں کا عرصہ بھی پورا ہو چکا ہے، اور اللہ نے اس ملازمہ کو بھی ایک ذریعہ بنا کر بھیجا جس نے بلا جھجک ہمارے اس نیک کام میں ہمارا ساتھ دیا۔ تمہارے ماں باپ بہت خوش تھے میرے ساتھ شادی کے لیے کیونکہ وہ جانتے تھے کہ میرے پاس اتنے مالی وسائل ہیں کہ میں تمہارا علاج اچھی طرح مکمل کروا سکتا ہوں۔ میں روتی رہی اور سارا سچ بتاتے رہے۔ میں نے امی اور نوید سے معافی مانگی کہ مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ سب کو بہت غلط سمجھا۔
میری ساس نے مجھے گلے سے لگا لیا کہ نہیں بہو، یہ ہمارا فرض تھا، تمہاری جگہ ہماری بیٹی ہوتی تو کیا ہم یہ سب نہیں کرتے؟ ہم نے ہمیشہ تمہیں بیٹی سمجھا اور دور رہنے کے لیے معافی۔ میں نے کہا ارے نہیں امی، مجھے شرمندہ نہ کریں۔ میں نے اس ملازمہ کو بلوا کر اس سے بھی معافی مانگی اور اس کا بھی شکریہ ادا کیا۔ ہم سب خوشی سے رہنے لگے۔ ایک دن میں خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی جب میرے امی ابو مجھ سے ملنے آئے اور گلے لگا کر خوب رونے لگے۔ بیٹی ہمیں معاف کر دو۔ میری بہنوں نے بھی اپنے رویے کے لیے معافیاں مانگی۔ ہم سب نے ایک دوسرے کو معاف کر دیا۔ تھوڑے دن بعد اللہ نے ہمیں بھی بچے کی خوشخبری دی۔ میری بیٹی ہوئی۔ نوید، امی اور ہم سب بہت خوش تھے۔ میری بہنوں کے بھی بچے ہو چکے تھے، وہ بھی اپنی زندگیوں میں بہت خوش تھیں، اور امی ابو ہم بہنوں کے فرض ادا کر چکے تھے اور اپنے نواسے نواسیوں میں گم ہو گئے۔ ہم سب بہنیں خوشی خوشی امی ابو کے گھر ملنے جاتی۔ کبھی کبھی ماں باپ کا تلخ رویہ اور ان کے کچھ سخت فیصلے بچوں کی بھلائی کے لیے ہوتے ہیں، اور سچ یہی ہے کہ ماں باپ جیسی کوئی دولت نہیں۔ اپنے بچوں پر آنے والی مصیبتوں کو خود ماں باپ اپنے سر لے لیتے ہیں، اور کہتے ہیں نا، جب دل کسی پر آ جائے، جب دل سچی محبت میں گرفتار ہو جائے تو اپنے محبوب کا ساتھ ہر حال میں دیتا ہے، اس کو کوئی غم چھو نہیں سکتا۔